अस्सलाम वालेकुम। मैं हंसला भट्टी परफ्यूम क्लाउड में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सब बखैर व आफियत होंगे। यहाँ हम डिस्कस करते हैं परफ्यूम मेकिंग के लिए रॉ मटेरियल, फिक्सेटिव और टिप्स जो आपको एक प्रोफेशनल परफ्यूमर बनने में हेल्प करते हैं। आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही फेमस केमिकल के बारे में जिसे हम बेंजाइल एसीटेट कहते हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाली हमारी हर वीडियो आसानी से मिल सके। ये एक ऐसा अरोमा केमिकल है जो परफ्यूम इंडस्ट्री में बैक बोन की तरह इस्तेमाल होता है, स्पेशली फ्लोरल परफ्यूम में। आज की वीडियो में हम इसका कंप्लीट ब्रेक डाउन करेंगे। हिस्ट्री, स्मेल, यूज़, डोजेज, स्टेबिलिटी और एक छोटा सा फार्मूला भी बनाएंगे। आइए सबसे पहले हम इसकी चेकलिस्ट या इंडेक्स के हवाले से बात कर लेते हैं। तो बेंजाइल एसीटेट होता क्या है, इसकी हिस्ट्री और डिस्कवरी, ये कहाँ से हासिल होता है, इसकी स्मेल कैसी होती है, परफ्यूम में इसका रोल और इम्पोर्टेंस क्या है, कौन सी परफ्यूम कैटेगरीज़ में इस्तेमाल होता है, इसकी डोजेज या रिकमेंडेड कंसंट्रेशन क्या है, इसकी स्टेबिलिटी और शेल्फ लाइफ कितनी होती है, एडवांटेज और डिसएडवांटेज, सेफ्टी और IFRA गाइडलाइंस, एग्जाम्पल, फार्मूला फॉर 50 ml, फिर समरी और फिर हमारी वीडियो कंप्लीट। आइए सबसे पहले हम बात करते हैं कि बेंजाइल एसीटेट होता क्या है। बेंजाइल एसीटेट एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जो एक एस्टर के ग्रुप में आता है। ये केमिकल कंपाउंड बनाता है जब बेंजाइल अल्कोहल रिएक्ट करता है एसिटिक एसिड के साथ। परफ्यूमरी और कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में ये एक बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला अरोमा केमिकल है। अगर हम इसकी हिस्ट्री के बारे में बात करते हैं तो बेंजाइल एसीटेट सबसे पहले 19th सेंचुरी के एंड में परफ्यूम हाउस ने डिस्कवर किया और इसे जैस्मीन के अल्टरनेटिव के तौर पर इस्तेमाल करना शुरू किया। उस वक़्त जैस्मीन का नेचुरल एब्सोल्यूट बहुत महंगा होता था और बेंजाइल एसीटेट ने एक अफोर्डेबल और स्टेबल सब्स्टिट्यूट प्रोवाइड किया जो मार्केट में हिट हो गया। अब हम बात करते हैं कि ये कहाँ से हासिल होता है, इसके सोर्सेस क्या हैं। ये नेचुरल भी मिलता है यानी कि जैस्मीन, स्वीट पी और कुछ फ्रूट्स वगैरह में, और उसके बाद ये सिंथेटिक प्रोडक्शन यानी कि ये इंडस्ट्रियल स्केल पे बेंजाइल अल्कोहल और एसिटिक एसिड के रिएक्शन से साइंटिफिक फॉर्म ही परफ्यूमरी में ज़्यादा इस्तेमाल होती है क्योंकि कंसिस्ट क्वालिटी और लार्ज स्केल प्रोडक्शन के लिए ज़रूरी है। अब हम बात करते हैं कि इसकी स्मेल कैसी होती है। बेंजाइल एसीटेट की स्मेल को अगर डिस्क्राइब करें तो ये स्वीट और फ्लोरल, फ्रूटी, जिसमें बनाना और पियर जैसे नोट होते हैं, थोड़ा सा जैस्मीन टाइप फील देता है, क्लीन और रिफ्रेशिंग अंडरटोन होता है। इस वजह से परफ्यूम में ये एक मिडल फ्लोरल फ्रूटी नोट प्रोवाइड करता है जो हार्श केमिकल को सॉफ्ट बनाता है। परफ्यूम में इसका रोल और इम्पोर्टेंस। परफ्यूम बनाने वाले इसे एक की इंग्रेडिएंट के तौर पर ट्रीट करते हैं। जैस्मीन अकड़ बनाने के लिए मस्ट है। फ्रूटी परफ्यूम को अपलिफ्ट करता है, हार्श और रफ नोट्स को सॉफ्ट और स्मूथ बनाता है, एक ब्लेंडर और मॉडिफायर की तरह काम करता है। अब हम बात करते हैं कि कौन से परफ्यूम कैटेगरीज़ में इस्तेमाल होता है।
بنزائل ایسیٹیٹ کا استعمال الگ الگ کیٹیگریز میں ہوتا ہے۔ فلورل پرفیوم اسپیشلی جیسمین بیسڈ، فروٹی پرفیوم پیئر، بنانا، ٹروپیکل نوٹس، اورینٹل اور سویٹ بلینڈز، سوپ اور باڈی لوشنز ایک کلین اور سافٹ ٹچ کے لیے، روم فریشنر اور ڈٹرجنٹس وغیرہ میں ریفریشنگ اسمیل کے لیے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اس کی ڈوزیج، ریکمینڈنگ کنسنٹریشن۔ پرفیوم میں یوزلی 1% سے 5% تک استعمال کیا جاتا ہے۔ اگر جیسمین اکڑ بنانا ہو تو اس کی کنسنٹریشن زیادہ ہوتی ہے۔ اگر فروٹی ٹچ چاہیے تو ایک چھوٹی اماؤنٹ میں بھی نوٹیسیبل ہوتا ہے۔ زیادہ استعمال کرنے سے پرفیوم کلوئنگ یا اوور پاورنگ لگ سکتا ہے۔ اس کی اسٹیبلٹی اور شیلف لائف ایئر اور لائٹ کے کانٹیکٹ میں یہ ڈی گریڈ ہوتا ہے۔ اس لیے پرفیوم جو بنزائل ایسیٹیٹ کنٹین کرتے ہیں ان کو ہمیشہ ڈارک بوتل میں سٹور کرنا چاہیے۔ شیلف لائف لگ بھگ 2 سے 3 سال ہوتی ہے اگر پراپرلی اس کو سٹور کیا جائے۔ اب ہم بات کرتے ہیں اس کے ایڈوانٹیجز کے بارے میں کہ اس کے فائدے کیا ہیں۔ تو سویٹ جیسمین لائک فلورل نوٹ دیتا ہے، سویٹ جیسمین لائک فلورل نوٹ دیتا ہے، افورڈیبل اور ایزی ٹو یوز ہوتا ہے، ہر ٹائپ کے پرفیوم میں کمپیٹیبل ہوتا ہے، ایک بلینڈر اور موڈیفائر کی طرح کام کرتا ہے، فروٹی ٹچ دیتا ہے جو بنانا اور پیئر جیسے فیل دیتا ہے۔ اگر ہم اس کے ڈس ایڈوانٹیجز کے بارے میں بات کرتے ہیں تو یہ لائٹ اور ایئر میں انسٹیبل ہو جاتا ہے، ہائی کنسنٹریشن میں اریٹیشن ہو سکتا ہے، زیادہ اماؤنٹ میں اگر استعمال کریں تو پرفیوم آرٹیفیشل لگ سکتا ہے۔ اگر ہم بات کرتے ہیں اس کے سیفٹی اور IFRA گائیڈ لائنز کے حوالے سے تو IFRA یعنی انٹرنیشنل فریگرنس ایسوسی ایشن نے اس کے لیے سیف یوزیج لمٹ ڈیفائن کی ہے۔ اسکن پروڈکٹ میں زیادہ کنسنٹریشن اوائڈ کرنی چاہیے، سینسٹیو اسکن والوں کو اریٹیشن یا الرجی ہو سکتی ہے، ہمیشہ ریکمینڈڈ ڈوزیج کے اندر رہ کر ہی اس کو استعمال کرنا چاہیے۔ اب ہم ایگزامپل فارمولا یعنی کہ سمپل 50 ml پرفیوم کے حوالے سے اس کی بات کرتے ہیں تو اس میں آپ بنزائل ایسیٹیٹ زیادہ سے زیادہ 4% تک استعمال کر سکتے ہیں، یعنی کہ 2 ml تک۔ آپ کوشش کریں کہ یہ 2 ml سے کم یعنی کہ آپ 1 ml سے اس کو سٹارٹ کریں اور پھر اپنے حساب سے اس کو آپ ایڈجسٹ کر لیں۔ بنزائل ایسیٹیٹ ایک ایسا اروما کیمیکل ہے جو پرفیومری کا ایک ہڈن ہیرو ہے۔ اس کی وجہ سے پرفیوم کو ایک فروٹی فلورل سافٹنس ملتی ہے جو نیچرل جیسمین اور بنانا نوٹ جیسی لگتی ہے۔ یہ چیپ ہے، ایزیلی اویلیبل ہے اور ہر ٹائپ کے پرفیوم فارمولا میں فٹ ہو جاتا ہے۔ اگر آپ پرفیوم میکنگ سیکھ رہے ہیں تو بنزائل ایسیٹیٹ کو اپنے فارمولا میں ضرور ٹرائی کریں۔ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی؟ آپ اس پہ ضرور کمنٹ کیجئے گا، ہماری ویڈیو کو لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا۔ اگر آپ نے کوئی اس میں مزید بات پوچھنی ہو تو ہمارے کمنٹ سیکشن میں آپ کمنٹ کر دیں، انشاءاللہ آپ کو اس کا رپلائی مل جائے گا۔ حنزلہ بٹی کو اجازت دیں۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔